الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى في مقام آخر: شهر رمضان الذي ينزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصوم أمانة، فليحفظ أحدكم أمانته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار، وبعدد أقطار الأمطار، وبعدد دواب البرار والبحار، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه. معزز سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت، اللہ تبارک و تعالی کا احسان پھر ہوا کہ ہماری زندگیوں میں پھر ایک مرتبہ رمضان المبارک عطا فرمایا. ویسے تو دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے. ہمارے پاس جو چیزیں ہیں وہ بھی دراصل اللہ ہی کے قبضے میں ہیں. دل کی تسلی کے لیے ہم لوگ کہہ لیتے ہیں کہ یہ میرا، یہ میرا، یہ میرا. جب موت آتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کیا چیز کس کے پاس تھی. اور اس بات کو سمجھنا مشکل بھی نہیں، ہر مسلمان بآسانی سمجھ سکتا ہے. سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے قبضے میں ہیں. ظاہری اعتبار سے کچھ چیزیں ہمارے ہاتھ میں ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں. جیسے ہماری چیزوں پر ہمارا اختیار چلتا ہے، اللہ تعالیٰ کی چیزوں پر اللہ کا مکمل اختیار چلتا ہے. اب میرے پاس 10 لاکھ، 25 لاکھ، 1 کروڑ، 2 کروڑ روپے ہیں. ان پیسوں سے میں جسے چاہے جب چاہے دیتا ہوں. ویسے ہی اللہ تعالیٰ کے پاس کچھ نعمتیں ایسی ہیں وہ اللہ جسے چاہتے ہیں اسی کو نوازتے ہیں. اگر اس کی چاہت نہیں ہے، بندہ لاکھ کوشش کر لے اسے حاصل کر نہیں سکتا، چاہے وہ بندہ کتنا ہی متقی پرہیزگار کیوں نہ ہو. انہی چیزوں میں سے اللہ تعالیٰ کے قبضے قدرت اور خزانے میں رمضان المبارک بھی ہے. اب ہمارے سروں پر، ہماری زندگیوں میں جو رمضان المبارک کے آیا، یہ ہماری
दौलत, हुस्न, ताकत का बदला नहीं है, बल्कि अल्लाह अपने फजल से दिए हैं। सोच कर देखें उन लोगों को जिनका इंतकाल रमजान से पहले हो गया, उनको अगर सोचेंगे तो इस वक्त अल्लाह का शुक्र हमको पैदा होगा। चाहता तो अल्लाह ताला हमको भी ले सकता था, लेकिन अल्लाह ताला ने एक चांस दिया है। मेरे बंदे, तुझे तेरी जिंदगी में फिर एक चांस मिली है, इसे तू भरपूर इख्तियार कर ले, इस्तेमाल कर ले। कहीं ऐसा ना हो कि रमजान चले जाए तो जैसे का वैसा न रह जाए। बड़ा मुकद्दस महीना अल्लाह तबारक व तआला दिया है। इस महीने की फजाइल और फजीलतें कुरान और हदीस में बेहद हिसाब हैं। जिंदगी भर अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सुनते आ रहे हैं और जब तक इंशाअल्लाह जिंदा रहेंगे सुनते रहेंगे। कुरान पाक की मुकद्दस आयत इस फजीलत पर सबसे पहले आती है। अल्लाह ताला ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इतनी मर्तबा सुने हैं रमजान के मौके पर इस आयत को कि मुझे उम्मीद है कि ये पूरा मजमा इस आयत का हाफिज होगा। याद हो गई होगी आयत ये आप लोगों को, क्योंकि सुनते हुए भी चीज याद आ जाती है ना। अल्लाह ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ ईमान वालों, यहूदियों से नहीं, ईसाइयों से नहीं, हिंदुओं से नहीं, काफिरों से नहीं, मुशरिकों से नहीं, बल्कि अल्लाह ताला मुझसे और आपसे खिताब करते हैं, ऐ ईमान वालों। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि ये एक जुमला ऐसा है जिसके अंदर बहुत सारे इशारे पाए जाते हैं। अल्लाह ताला इस आयत के इब्तिदा में मोहब्बत का भी इजहार कर रहा है। इस आयत के इब्तिदा में अल्लाह ताला गौर व फिक्र का भी हुक्म दे रहा है। ऐ ईमान वालों, गौर से सुनो। ये माना निकलता है मुफस्सिरीन के अंदर। क्या है? अल्लाह फरमाते हैं, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ये जो रोजे तुम्हारे ऊपर आए हैं, ये जो हुक्म तुम्हारे ऊपर नाजिल हुआ है, ये नया हुक्म नहीं है। हर नबी की उम्मत को ऐसा हुक्म दिया गया है। एक आदमी एक नया काम करता है तो उसे एक किस्म का फक्र पैदा हो जाता है और वो कहता है कि मुझसे पहले कोई नहीं किया, मैं ही किया हूं, है कोई मेरा मुकाबला करने वाला? लेकिन अल्लाह ताला यहां गुरूर को भी तोड़ते हैं कि तुम रोजा रखकर फक्र न करना, तुम्हारे ये रोजे नहीं है, बल्कि तुमसे पहले की उम्मतों ने भी रोजे रखे हैं। बल्कि मेरे दोस्तों, हमारे रोजों की जो सहूलतें हैं वो उससे पहले उम्मत वालों के लिए वो सहूलतें नहीं थी। एक सहूलत ये है हमारे रोजे में कि अल्लाह ताला ने हमको सहर करने का हुक्म दिया, सोकर उठने के बाद सहर कर सकते हैं। इससे पहले जो उम्मतें के रोजा रखती थी उन लोगों के लिए कानून ये था कि सोने से पहले सहर कर लो, अगर तुम सो गए तो सहर करने की इजाजत नहीं है। ये दूसरी सहूलत ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबर के सदक़े में ये बताया कि सहर में बरकत है। हदीस की शरह अभी देख रहा हूं मैं कि इस सहर करने का हुक्म और सहर की बरकत का हुक्म अल्लाह ताला ने पैगंबर की उम्मत को दिया, और ये सहरी करने का हुक्म उस पैगंबरों की उम्मत के लिए जरूरी नहीं था। करे तो कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं। मेरे आका ने फरमाया कि सहर करो, एक लुक़मा, एक टुकड़ा खजूर का आधा टुकड़ा या दूध का आधा गिलास, एक घूंट दूध, अगर कुछ भी न हो तो थोड़ा नमक और पानी के जरिए से सहर कर लो, क्योंकि मेरी उम्मत के सहर में अल्लाह तबारक व तआला ने बरकत को रखा है। बताना यह चाहता हूं मेरे दोस्तों कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे रोजों के अंदर बहुत सारी सहूलतें पैदा कर दी। और एक सहूलत यह भी है, गरचे के मासूम छोटे बच्चे बैठे हुए हैं,
پھر بھی میں کہہ دیتا ہوں آپ کے حضرات کے سامنے کہ اس زمانے کی امتوں کے لیے جو روزے کے حکم تھے اس روزوں میں اپنی بیوی کو چھونے کا حکم نہیں تھا، لیکن امت محمدیہ کے روزوں کے اندر حکم یہ ہے کہ سحر سے لے کر افطار تک بیوی سے پرہیز کر لو، اس کے بعد آپ بیوی کو بھی استعمال کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ سہولتیں ہیں، سہولتیں ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض ہوئے ہیں۔ یہ نئے نہیں ہے، یہ حکم نیا نہیں ہے، تم سے پہلے کی امتیں بھی روزہ رکھتی تھیں۔ اور سنو گے، اس زمانے حضرت آدم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت ابراہیم، حضرت یحییٰ، حضرت اسماعیل، حضرت یوسف، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی امتیں جو روزہ رکھتی تھی ان لوگوں کے لیے اتنے آفر نہیں، خدا کی قسم ہمارے روزوں کے لیے نبی کے صدقے میں ہم کو آفر ملے ہیں، گرچہ کہ ہمارے روزے بڑے سادے سیدھے، کب بھی روزہ لگیا ہم نا، ہاں روزہ لگیا ہے، ارے بنگلور کا روزہ، اے سی کا روزہ، پیٹ بھرا روزہ، سونے والا روزہ، کوئی تکلیف نہیں، ہونٹ سوکھتے نہیں، پیٹ لگتا نہیں، ارے 2.5-3 سال کے بچے روزہ رکھ رہے ہیں آج کے زمانے میں، 2.5-3 سال کے بچے روزہ رکھ رہے ہیں۔ سب کی صورتیں ایسی ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ ابھی کھانا کھا کر آئے ہیں، ابھی کھانا کھا کے آئے ہیں۔ اس زمانے کے روزے کیسے؟ دھوپ، پہاڑوں کے، پیاس کے، بھوک کے، تپش کے، ترس کے، آدھا پیٹ کے، ایک کھجور کے، ایک گلاس پانی کے، ایک گھونٹ دودھ کے، اتنے تڑپنے والے روزے کہ جہاں ہوا کا انتظام نہیں، دھوپ سے بچنے کا انتظام نہیں۔ ہمارے روزے تو بڑے سہولت کے روزے ہیں، پھر بھی اس پیغمبر کی امت کو جو آفر کے ملے کسی اور پیغمبر کی امت کو وہ آفر نہیں ملے۔ پہلا آفر میرے آقا نے فرمایا کہ یہ امت جب روزہ رکھے گی تو اللہ تعالیٰ 5 خاص نعمتیں نازل کریں گے۔ کتنے نعمتیں؟ 5 خاص نعمتیں۔ پہلا آفر یہ ہے کہ یہ امت جب روزہ رکھے گی، روزہ رکھنے کی وجہ سے پیٹ کی معدے کی تھیلی جو ہے، کھانے کی تھیلی جو خالی ہو جائے گی، اور خالی ہونے کے بعد اس سے بدبو پیدا ہوگی، اور وہ بدبو منہ کے ذریعے سے اور ناک کے ذریعے سے باہر نکلے گی، تو اللہ تعالیٰ کو اس روزدار کے منہ کی بدبو جنت کے مشک سے بھی زیادہ پسند ہے۔ مسلمان بدبو پسند کرتا ہے؟ نہیں کرتے ہم لوگ، صحیح بولو، بدبو پسند، خوشبو پسند؟ خوشبو پسند، بدبو ہرگز پسند نہیں۔ لیکن بعض مسلمان بدبو پسند کرتے ہیں۔ سگریٹ کیا ہے؟ بدبو۔ بیڑی کیا ہے؟ بدبو۔ پان پراگ کیا ہے؟ بدبو۔ ہنس کیا ہے؟ بدبو۔ گھٹکا کیا ہے؟ بدبو۔ ناس کیا ہے؟ بدبو۔ پسند کرتے ہیں، پھر یہ مسجد میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پسند نہیں ہے۔ اگر پسند نہیں ہے تو آج ہی عہد کر لو کہ آج کے بعد ہم نہ سگریٹ پیئیں گے، نہ بیڑی پیئیں گے، نہ گھٹا کھائیں گے، نہ پان پراگ کھائیں گے، نہ ہنس کھائیں گے، نہ کوئی اور تمباکو چاپیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے خوشبو پسند ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ مجھے خوشبو پسند ہے، جسم کے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے تلوے تک، ظاہر سے لے کر باطن تک، کپڑوں سے لے کر جسم تک، خوشبو ہی خوشبو شریعت پسند کرتی ہے۔ بدبو کا اسلام میں تصور ہی نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہر اعتبار سے تم پاک رہو، ہر اعتبار سے پاک رہو، ناپاک نہ رہو، ہر قسم کی پاکی اختیار کرو۔ پاکی کے کئی ذرائع ہیں۔ غسل کرنا اسلام میں ہے پاکی کا حکم، وضو کرنا اسلام میں ہے پاکی کا حکم، برش برش برش، انگریز کیا برش نکالا؟ میرے آقا کے صدقے میں ہم لوگوں کو مسواک ملا، اور تمام انبیاء کو مسواک کا حکم دیا۔ انگریز تو تھوک چاٹو ہے، مسلمانوں کی نقل کر کے وہ ترقی کر رہا ہے، اور آج کا مسلمان انگریز کی نقل کر کے تباہ اور برباد ہو رہا ہے۔ انہیں ہماری نقل کر رہا ہے، ہوا میں اڑا ہماری نقل کر کے، پانی میں داخل ہوا ہماری نقل کر کے، ڈاکٹر MBBS بنا ہماری نقل کر کے،
चांद सूरज तक 5 सितारों तक पहुंचा हमारी नकल करके। वो साइंसदान कुरान की, हदीस की, शरीयत की, सीरत की, मुसलमान की नकल करके तरक्की कर रहा है। ये कमजोर मुसलमान कितना गिरा हुआ है कि अंग्रेज की नकल करके तबाह हो रहा है। सारी दुनिया हमको फॉलो करेगी। मुसलमानों कान खोल के सुन लो, तुमको दूसरों की नकल के लिए पैदा नहीं किया गया है, दूसरों को तुम्हारी नकल के लिए पैदा किया गया है। और तुमको किसकी नकल करना है? पैगंबर की नकल करना है। बोलो इंशाल्लाह करेंगे। कहां करेंगे? रमजान में भी कितनी सूरतें ऐसे हैं जिनमें चेहरे कताड़ियां नहीं है। अल्लाह अल्लाह। पीछे बोलो गीबत, सामने बोलूंगा दोस्त, मोहब्बत, भाई, चारगी, प्यार। सवर जाओ रमजान के लिए, सवर जाओ, बना लो अपने आप को। अरे रमजान आ रहा है, रमजान आए तो टोपी पहने नहीं। टोपी क्या है? एडिशनल चीज है। दाढ़ी क्या है? उसकी हकीकत में दाखिल है। टोपी के बगैर बाई चांस कभी नमाज पढ़ लिया तो अदा हो जाएगी, मकबूल हो जाएगी। दाढ़ी के बगैर नमाज पढ़ेगा, अदा हो जाएगी, लेकिन कबूल नहीं होगी, नहीं होगी कबूल। नमाज में एक दाग, एक धब्बा है। तो मेरे हाल बात कहीं से कहीं चले जाएगी कि मुसलमानों की नकल सारी दुनिया करेगी। मुसलमान किसकी नकल करेगा? अल्लाह के रसूल की। अल्लाह ताला ने यही कहा कुरान के अंदर कि लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तुम्हारे पैगंबर में क्या कमी आ गई कि तुम उसकी सीरत को छोड़ रहे हो? अरे तुमको पैदा किया तुम्हारे नबी की इत्तिबा करने के लिए। मुझे ये कपड़ा पसंद नहीं, ये कपड़ा मैं नहीं पहनता। क्यों नहीं पहनता? ये कपड़ा मुझे पसंद नहीं है। नबी की सुन्नत छोड़ रहे हैं। क्यों छोड़ रहे हैं? पसंद नहीं है। क्यों पसंद नहीं? नबी की जिंदगी में फॉल्ट नजर आ रहा है। नऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। जबकि कुरान कहता है कि तुम्हारी जिंदगी के लिए हर नमूना मिलेगा पैगंबर की जिंदगी में। तुमको दूसरों के दरवाजों में झांकने की जरूरत नहीं। सारी दुनिया तुम्हारे दरवाजे की फकीर बनकर रहेगी, तुम अमीर बनकर रहो। तो बहरहाल अर्ज ये करना है मुझे आपके सामने कि पहला इनाम अल्लाह ताला क्या दे रहे हैं? मुंह की बदबू को मुश्क से ज्यादा पसंद करते हैं, जबकि बदबू का कोई ताल्लुक नहीं है इस्लाम में। इसीलिए मुंह को इतना साफ रखने का हुक्म दिया, इतना साफ रखने का हुक्म दिया कि फजर में मिसवाक, जोहर में मिसवाक, असर में मिसवाक, मगरिब में मिसवाक, इशा में मिसवाक। फुक़हा ने फरमाया कि मिसवाक वाले वुजू के मुकाबले और बगैर मिसवाक वाली नमाज दोनों के अंदर अलग फर्क है। बगैर मिसवाक वाली नमाज के मुकाबले में मिसवाक वाली वजू की नमाज 20 पर 7 गुना ज्यादा अल्लाह के दर्जा, अल्लाह के नजदीक मकबूल होती है। मेरे आका ने फरमाया कि अगर मेरी उम्मत पे मैं मशक्कत न समझता तो मेरी उम्मत को यह कानून लागू कर देता कि तुम्हारी अगर मिसवाक ना हो तो वजू नहीं, वजू ना हो तो नमाज नहीं। मुश्किल अल्लाह के रसूल को डालना पसंद नहीं था, इसलिए अल्लाह के रसूल ने गुंजाइश दे दी कि मुंह को पाक रखना, हमेशा मुंह को पाक रखने का हुक्म दिया गया है। यहां तक के मेरे आका ने फरमाया, यहां तक के मेरे आका ने फरमाया कि तुम्हारी मुंह की बदबू से अगर तुम्हारे भाई को तकलीफ होती है तो तब भी यह मसलम निकला कि तुमने अपने भाई को तकलीफ दिया है। शादी होती? अरे होती नहीं होती? होती है। शादी होने के बाद बीवी से बात करना पड़ता। वो छोड़ो, पहले भी बात करें हमें नहीं। फुक़हा फरमाते हैं कि जब तू अपनी बीवी के पास जाएगा पहली रात, ये पहली मुलाकात है, उससे पहले मुलाकात करने वालों के लिए शादी का मजाज नहीं। चुपके लोगों को दिखाने के लिए शादी महला में खड़ को फोटो पकड़ लिए। सर शादी का हकीकी मजा किसे मिलता है? वो नौजवान को मिलता है जिसने अपनी जिंदगी में औरत को न समझा हो। निकाह करने के बाद जब औरत को देखेगा और छुएगा तो उसे पूछो कि उसके मजे और खुशी का आलम क्या होता है।
جو پہلے سے میسجاں کرے, فونا کرے, باتاں کرے, لو کرے, پیار کرے, لین کرے, کیا کی کرے, کدھر کی کرے, اسے شادی کا مزہ نہیں. چپکے لوگوں کو دکھانے کے لیے ایک شادی رچ رہی ہے. جب اپنی بیوی کے پاس جائے گا تو پھر اسے کوئی لذت نہیں ہے, بیوی کو چھوے گا پھر کوئی لذت نہیں ہے, اسکوٹر میں بٹھائے گا کوئی لذت نہیں ہے, لے کر پھرے گا کوئی لذت نہیں ہے, کیونکہ اس نے اپنی لذتوں کو گناہ کے طریقے سے خرچ کر دیا ہے. سنبھال کر رکھو. جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ان سے گزارش ہے کہ اپنی جوانی کو سنبھال کر رکھو. شادی تو ہونا چاہنا, سنبھالے تو بھی شادی ہونا, نہیں سنبھالے تو بھی شادی ہونا. میں سنبھال کر رکھا ہوں, مجھے شادی نہیں ہوگی. جو نہیں سنبھالے انہوں کامیاب ہو گیا, ایسی بات نہیں ہے. ایک نہ ایک دن انشاءاللہ تعالی کسی نہ کسی کے چہرے کا پھول کھلے گا کہ نہیں کھلے گا, ضرور کھلے گا. شادی کرنا, لیکن وہ شادی کو شادی کے طریقے سے کریں گے تو پھر مزہ ہی کچھ اور ہوگا. بہرحال شادی ہوتی صبح کو 11 بجے کی, 12 بجے کی. میرے پاس کتاب بھی موجود ہے. صبح کے 11 بجے سے لے کر شام کے 11 بجے تک ملتے ملاتے, پسینہ گسینہ, کپڑے گندے گندے, کیا کی کدھر کی قسم کی بدبو ہو جاتی ہے. بعض حضرات علماء نے فرمایا کہ نکاح کے بعد بھی بیوی سے ملاقات کرنے سے پہلے غسل کر لینا مستحب ہے, تاکہ تمہارے پسینے کی بدبو تمہاری بیوی کو تکلیف نہ دے. کتنا پاک ہے دیکھو ہمارا مذہب. اور اسی تحت میں لکھا ہے کہ جب تم بیوی سے بات کرو گے تو ذرا منہ میں الائچی کی, لونگ کی, کیا تھی خوشبو کا چیگم کیا آتا سو, مجھے معلوم ہے اب کیا کیا تھا نا, کیا کی ایک ڈال لے ہوتا کہ تمہارے منہ سے کیا ہو جائے. نہیں تو جنت الفردوس کے عطر کی شیشی نہیں, وہ چک منہ میں ڈال لے. لیکن شادی ہوتی نوجوانوں کو بات کہیں لے کر نہیں جا رہا ہوں کہ میرا خدا کا احسان دکھا رہا ہوں میں تمہارے سامنے, خدا کا پیار, خدا کی محبت دکھا رہا ہوں. جب ایک بندہ ایک بندے کی منہ کی بدبو کو پسند نہیں کرتا, یہاں تک کہ وہ بیوی جس پر اپنے شوہر کا احسان پڑے گا وہ شوہر کی منہ کی بدبو بیوی برداشت نہیں کرتی. میرا پاک پروردگار کتنا پاک ہے, پھر بھی روزدار کے منہ کی بدبو کو جنت کی خوشبو سے بھی زیادہ پسند کر رہا ہے. یہ ہے رمضان. بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ بعض نوجوان کیا کرتے ہیں, نکاح ہوا, نکاح ہونے کے بعد کھانا گنا کھا لے کو, دوست احباب کے ساتھ ایک راؤنڈ مارنے کے لیے جاتے ہیں, وہ راؤنڈ میں ٹھنڈا گننا پی لے کو کڑک ٹربل سگریٹ مار لے کو آ جاتے ہیں. اللہ اللہ, بیوی کے پاس جا رہا ہے, منہ کو بدبو اور گندا بنا کے جا رہا ہے. نہیں بولو, نہیں کریں گے ایسا, نہیں کریں گے انشاءاللہ. تو بعض لوگوں نے فرمایا کہ کیا کرو, لونگ الائچی منہ میں, کیا تمہیں اچھی خوشبو والی چیز ڈال لو تاکہ جب تم اپنی بیوی سے بات کرو گے تمہارے منہ سے خوشبو نکلے گی. خوشبو ایک بہترین پیغام ہے سامنے رہنے والے کے لیے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم مسجد کو آؤ, جمعے کے دن آؤ, کثرت سے مجمع رہتا ہے جمعے کے دن. جمعے کے دن جب آئیں گے تو جمعے کی سنتوں میں سے کیا ہے کہ غسل کرنا. جمعے کی سنتوں میں سے کیا ہے کہ سرما لگانا. جمعے کی سنتوں میں سے کیا ہے کہ عطر کا لگانا. اور جمعے کی سنتوں میں سے ایک ہے کہ مسجد کو بھی معطر کرنا, مسجد کے اندر بھی عود کی دھونی دینا. یہ جمعے کی سنتوں میں سے ہے. لیکن آج کل ہماری مسجدوں میں اس کا اہتمام نہیں ہے. ویسا بول کو کوئی مسجد میں عود ڈالا لے تو یہ ہماری مسجد نہیں بھائی, یہ عود دانا کی مسجد بولتے ہیں. اللہ اللہ, عود دان کی مسجد کیا, لونگ کی مسجد کیا ہے. مسجد کو خوشبو کرنا, مسجد کے اندر خوشبو کا اہتمام کرنا, کیونکہ یہاں کون رہتے ہیں, ملائکہ رہتے ہیں. تمہیں کتنے ہیں, 3 ساڑھے 3 4 ہزار ہے. ملائکہ انگنت رہتے ہیں مسجد کے اندر. اسی لیے حضرات علماء کرام نے فرمایا کہ اگر مسجد کی 50 صفیں ہیں اور ایک صف ہی مسجد کی فل ہو رہی ہے, 40 پر 9 صف خالی ہے, تو اللہ فرماتے ہیں کہ میں میرے گھر کو کبھی برباد نہیں کرتا. انسان نہ آیا تو کیا ہوا, میں فرشتوں کے ذریعے سے صفوں کو آباد کر دیتا ہوں. ہمیں نہیں ہے تو کیا مسجد خالی, خالی نہیں مسجد, مسجد خالی نہیں. ایک جنا گھر بنتا تو بڑا گھر بنتا, 4 بیڈ روم, 2 حال, 1 حال, 1 حال. بعض لوگ ہول دھڑ کے رہتے ہیں, 2 بیٹا دار رہے تو اسے ایک کمرہ دے آتی, اسے ایک کمرہ دے آتی, دونوں کو ملا کو سلاتے نہیں. کی کہتا وہ روم خالی رہیں با, گھر خالی نہیں رہنا. بولتے نہیں بولتے, یہ روم میں ایک آدمی, وہ ایک روم میں آدمی, وہ روم میں ایک آدمی, ایک روم میں ایک آدمی رکھ کر گھر کو فل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور گھر کا اونر اور مالک یہ چاہتا ہے کہ میرا گھر کیا نہ رہے,
खाली न रहे, घर मेरा वैरान न रहे। और अल्लाह भी चाहते हैं कि उसका घर खाली न रहे, और अल्लाह को किसी चीज की कमी नहीं है। अल्लाह आने वाहिद में लाखों करोड़ों मलाइका पैदा करते हैं। हमको तो मेरे दोस्तों बार बार मस्जिद को आने का मौका मिल जाता है, बार बार आने का मस्जिद में मौका मिल जाता है। इन्न अव्वल बैति उज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदल लिल आलमीन लन तनालू। चौथे पारे की पहले सफ़े की आयत की तफसीर में आता है कि अल्लाह के इतने अनगिनत फरिश्ते हैं, काबतुल्लाह का हो मसला, या मस्जिद का हो, या मस्जिद नबवी का हो, या नबी के रोजे का हो, या बैतुल मक़दिस का हो, या आसमान के काबे का हो, अल्लाह ताला एक मर्तबा उन फरिश्तों को इन मकामात पर भेजते हैं तो फिर फरिश्तों को मौका नहीं मिलता, नए फरिश्ते बनाकर भेजते हैं। इतने पैदा करते हैं अल्लाह तबारक व तआला। तो मस्जिद में आने की सुन्नतों में से क्या है? मस्जिद की सुन्नतों में से क्या है कि खुशबू लगा कर आओ, मस्जिद के अंदर खुशबू रहे ताकि फरिश्तों को तकलीफ ना हो। तुम खुशबू लगा कर आओ ताकि बाजू वाले को तकलीफ ना हो। तुम्हारे मामूली पसीने की बदबू को तुम्हारा दोस्त पसंद नहीं करता, अल्लाह पाक है तो मुंह की बदबू को कैसे पसंद कर लेंगे? फिर भी ये अल्लाह ताला का करम है कि उसे रोजदार की ये इबादत इतनी पसंद आती है, इतनी पसंद आती है, इतनी पसंद आती है कि 12 घंटे पेट को खाली रखने की वजह से उसके मुंह से जो बदबू पैदा होती है, मैदा खाली होने की वजह से दांतों की सड़ान की बदबू नहीं है। इसीलिए उलमा ने इजाजत दी है कि बहालत रोजा अगर कोई आदमी मिसवाक इस्तेमाल करना चाहता है तो शौक से इस्तेमाल कर सकता है, ब्रश इस्तेमाल करना चाहता है तो शौक से इस्तेमाल कर सकता है। मुंह की बदबू से क्या मुराद है कि पेट से निकलने वाली बदबू चाहे वो कितनी ही गलीज क्यों ना हो, कितनी ही बदबू दार क्यों ना हो, अल्लाह उम्मत मोहम्मदिया के रोजों को ये गिफ्ट देते हैं कि मैं मेरे रोजदार के मुंह की बदबू को जन्नत की मुश्क से भी ज्यादा पसंद करता हूं। इसीलिए हदीस में आता है कि जब इंशाअल्लाह हम सब जन्नत में चले जाएंगे, जन्नत में वक्तन फवक्तन एक ठंडी और खुशबू वाली हवा की लहर चलेगी, खुशबू वाली हवा की लहर चलेगी। जन्नतियां पूछेंगे ऐ इलाहुल आलमीन ये कौन सी हवा है, इसके अंदर ये कैसी खुशबू है? तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मैं दुनिया में रोजदारों की मुंह की बदबू को जमा करके रखा था, उसी को मैं हवा में मिलाकर तुम्हारे लिए रवाना कर रहा हूं। जन्नत में रोजदार की मुंह की बदबू मुश्क से बदल कर चले जाएगी। कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, रोजे तो हमारे भी, रोजे भी उस उम्मत मोहम्मदिया के भी, लेकिन हमें जो ऑफर मिला उस पैगंबरों की उम्मतों को नहीं मिला। उन ऑफरों में से पहला ऑफर क्या है कि मुंह की बोलो, उसके वास्ते सहर में ब्रश करना छोड़ डालने जाते हैं, नहीं, ब्रश करो, पेश करो, कोलगेट इस्तेमाल करो, पेप्सोडेंट इस्तेमाल करो, मिसवाक इस्तेमाल करो। हमने उतना वक्त मिलता क्या? ये बोलो अव्वल मिलता क्या? कितने बजे सहर खत्म होता? 4:40 पर 6 को खत्म होता। मैं कल रात भी बोला, इससे पहले भी बोला और हर जगह बोलता रहता हूं कि 20 मिनट पहले सहर खत्म करना है। कितने मिनट? 4:40 पर 6 मिनट में खत्म हो रहा है तो 30 पर 6, 20 पर 6, आखिरी टाइम अगर ले लेंगे तो कम से कम 4:30 बजे मुकम्मल हमारी सहरी खत्म हो जाना चाहिए। यही ऐन सुन्नत का वक़्त है। हमें उठते ही 4:30 को 10 मिनट में सुपर फास्ट बन जाते हैं। हमें फास्ट भी नहीं, एक्सप्रेस भी नहीं। नमाज में पैसेंजर, कुरान में पैसेंजर, इबादत में पैसेंजर, लेकिन सहरी में आ गए तो एक्सप्रेस भी नहीं, फास्ट भी नहीं, सुपर फास्ट। 10 मिनट में इन्हें खाता क्या अल्लाह बेहतर जानता है। जर जर दाल दाल डबल। अरे मुंह धो लो जी। नहीं नहीं, मुज़म्मिल साहब बोले मुंह की बदबू अल्लाह को पसंद करते। अल्लाह अल्लाह, ये कौन सी बदबू? ये बदबू नहीं मेरे दोस्त। 3:30 बजे उठ जाओ, बोलो इंशाल्लाह उठेंगे। इत्मीनान के साथ मुंह की सफाई करो, बोलो इंशाल्लाह करेंगे। उसके बाद मेरे दोस्तों एक 4 रकात तहज्जुद नमाज पढ़ लो। 11 महीने पढ़ने का मौका नहीं मिलता तो कम से कम रमजान में तो पढ़ लो, बोलो इंशाल्लाह पढ़ेंगे। उसके बाद कुरान उठाकर बैठ जाओ। पढ़ने भी नहीं आता तो देखते हुए बैठ जाओ, जरा सुनो। पढ़ने भी नहीं आता तो कम से कम देखते हुए बैठ जाओ। उसके बाद इत्मीनान से 4 बजे घुसो। कहाँ?
फील्ड में। समझ में आई बात? भाभी बॉलर बन जाती है, हमें बैट्समैन बन जाते हैं, उन्हें पका पका कर डालेगी, हम खाएंगे, खाओ कोई हर्ज नहीं है। इत्मीनान से खा के फौरन खत्म करो, उसके बाद फौरन मस्जिद की तरफ रुख करो, मस्जिद को आओ, फजर की नमाज पढ़ो। पहले मैंने अर्ज किया था कि रमजान हो या गैर रमजान, फजर की सुन्नतें कहां पढ़ना है? घर में पढ़ना है। घर में सुन्नत पढ़ो, और उन सुन्नतों में कसरत के साथ कुल या अय्युहल काफिरून मिटती थी कि मेरे आका फजर की सुन्नतों में एक एक रकात में कभी कभी 15-15, 20-20 मरतबा कुल या अय्युहल काफिरून और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करते थे। फजर की सूरतें गरचे के छोटी होती थी, लेकिन मिकदार क़ियाम का लंबा होता था। जितनी आपकी ताकत है पढ़कर फजर की नमाज को मस्जिद में आ जाओ। अब मस्जिद में आएंगे तो फजर की फर्ज नमाज पढ़ने का मौका मिलेगा, लेकिन अक्सर मसाजिद का यह हाल है मेरे दोस्तों, अक्सर मसाजिद का यह हाल है कि रमजानुल मुबारक की फजर की फर्ज नमाज बड़ी शॉर्ट होती है नहीं होती है? हर मस्जिद में 5-6 मिनट में फजर की नमाज खत्म हो जाती है। क्या मुसीबत आ गई? रमजानुल मुबारक ने क्या कर दिया कि रमजान की फजर की नमाज मस्जिद के अइम्मा बड़ी छोटी पढ़ाते हैं। रमजान सुन्नतों पे अमल करने का महीना है या रमजान सुन्नतों को छोड़ने का महीना है? जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दिनों में रमजानुल मुबारक की फजर की नमाज को लॉन्ग पढ़ने का हुक्म दिया। तिवाले मुफस्सल पढ़ो, सूरह मुल्क पढ़ो, सूरह हुजरात पढ़ो, सूरह काफ पढ़ो, सूरह रहमान पढ़ो, सूरह कमर पढ़ो, सूरह मुरसलात पढ़ो, सूरह मुद्दसिर और मुज़्ज़मिल पढ़ो, सूरह नबा पढ़ो, सूरह नाज़ियात पढ़ो। लंबी लंबी सूरतें दूसरे महीने में पढ़ने का हुक्म दिया। रमजान तो नेकियां लूटने का महीना है, रहमतें लूटने का महीना है, इबादत करने का महीना है, लेकिन रमजानुल मुबारक में फजर की नमाज बड़ी शॉर्ट पढ़ाते हैं। अइम्मा की ये बहुत बड़ी कमजोरी होती है, लंबी पढ़ाओ। बाज अइम्मा मजबूर, क्यों? नई कमेटी का हुक्म है कि नमाज जरा जल्दी पढ़ा डालना, नहीं, ये जुल्म है रमजानुल मुबारक की फजर की फर्ज पर जो इमामों के तरफ से होता है। 10-15 मिनट में कौन सा पहाड़ गारत हो जाएगा, कौन सी दौलत तबाह हो जाएगी? अगर अइम्मा यहां बैठे हुए हैं या मेरी आवाज अइम्मा तक जाएगी, वो रमजानुल मुबारक में कम से कम कुरान पाक का एक सफ़ा तो पढ़कर हक फजर की फर्ज का अदा करो, नबी की सुन्नत का अदा करो। लेकिन आधे आधे सफ़े में, पाव पाव सफ़े में हमारी फजर की फर्ज खत्म हो जाती है। अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो अर्ज कर रहा था मेरे दोस्तों, रमजानुल मुबारक के अंदर रोजे रखने का हुक्म दिया, और पैगंबर की उम्मत को जो ऑफर मिले उनमें से पहला ऑफर क्या है कि मुंह की बदबू को अल्लाह ताला मुश्क से ज्यादा पसंद करते हैं। दूसरा ऑफर यह है कि हमारे लिए समंदर की मछलियां मगफिरत की दुआ करते हैं। समंदर की मछलियां, शेखुल हदीस ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, समंदर की मछलियों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास करने का मतलब यह है कि बर्री जमीन से ज्यादा मखलूक समंदर के अंदर पाई जाती है। लाखों करोड़ों मछलियां, अरबों खरबों तादाद में मखलूकात और तादाद में मछलियां पाई जाती है। रोजा हम रखेंगे और हमारे वास्ते दुआ समंदर की मछलियां करेंगी। मछली मासूम मखलूक और ऑलरेडी हलाल मखलूक, उसे ज़बह करने का हुक्म नहीं है, उसे सिर्फ पानी से निकाल देंगे, उसका हुक्म ज़बह का हो जाएगा। बड़ी पसंदीदा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बड़े शौक से खाया करते थे मछली को, और अल्लाह ताला की बड़ी मकबूल तरीन मखलूक भी है। अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु तस्लीम को रखा तो मछली के पेट में रखा। बड़ी फजाइल भी है मछली के, और ऐसी मखलूक रोजा रखने वाले को दुआ करेगी। मासूम की दुआ अल्लाह ताला बहुत जल्द कबूल करते हैं। रोजा हम रखेंगे और समंदर की मछलियां हमारे हक में दुआ करेंगी। ये दूसरा ऑफर है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए। मैं आपको दुआ करूंगा ये और बात, आप मेरे लिए दुआ करेंगे ये और बात, लेकिन ये खास बात है कि समंदर की मछलियां रोजा रखने वाले को दुआ करती है।
تیسرا آفر کیا ہے؟ جیسے ہی رمضان المبارک کا چاند نظر آ جاتا ہے، روزہ رکھنے کی مسلمان تیاری کر کے روزے رکھنے کے تیاری میں لگ جاتا ہے، سحر بھی کر لیتا ہے، روزہ شروع کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کو سنوارنا شروع کر دیتے ہیں. سنوارنا شروع، جنت تو پہلے سے سنوری ہوئی ہے، مزید سنوارنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو اس کا سنوارنا کس انداز سے پسند آ رہا ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ یہ بندہ میرے لیے تکالیف کو برداشت کر رہا ہے، یہ مرنے کے بعد آئے گا تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے، اس کے لیے جنت کو سنوارنا ہے. مثال دی ہے حضرات فقہاء کرام نے، ایک صاحب کا بہترین خوبصورت گھر ہے، لیکن جب بیٹے کی شادی ہوتی ہے تو وہ اپنے گھر کی خوبصورتی کو اکتفا نہیں کرتا، بس نہیں کرتا، بیٹے کی خاص کمرے کو ایکسٹرا سنوارنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ یہ بیٹے کی شادی ہوئی ہے. اسی طریقے سے جنت پہلے ہی سے آلریڈی سنوری ہوئی ہے، لیکن روزدار جب روزہ رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ایکسٹرا سنوارنا شروع کر دیتے ہیں، اور سنوارنے والے ملائکہ ہوں گے اور سنورنے والی چیز جنت ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے اس جنت کو سنواریں گے. یہ تیسرا آفر ہے. چوتھا آفر کیا ہے؟ ہمیں روزہ رکھ کر گناہ نہیں کرنا. ہمیں جو گناہ کرتے ہیں نا، شیطان کی شرارت سے کرتے ہیں. اللہ کو پسند نہیں کہ میرا بندہ روزے کی حالت میں گناہ کرے اور اسے شیطان گناہ کرائے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ روزہ رکھتا ہے تو مکمل میرا ہو جائے، اسے ستانے والا، گناہوں پر ابھارنے والا وہ آزاد نہ رہے، اسے قید کر دیتے ہیں. رمضان کا چاند دکھتا ہے تو شیطان کو قید کر دیتے ہیں. یہ چوتھا آفر ہے. شیطان قید ہو گیا، بند ہو گیا شیطان، اب ہمارے پیچھے نہیں ہے. اس کے باوجود اگر رمضان المبارک میں گناہ کر رہے ہیں تو کل قیامت میں ہم شیطان پر الزام نہیں لگا سکتے. شیطان کہے گا کہ اللہ یہ رمضان میں داڑھی منڈایا، یہ رمضان میں ٹی وی دیکھا، یہ رمضان میں زنا کیا، یہ رمضان میں سود کھایا، یہ رمضان میں جھوٹ بولا، یہ رمضان میں جھگڑا کیا، تو اس کے رمضان کے گناہ میں میرا ہاتھ نہیں ہے، یہ تو اس کا پرسنل عمل ہے، مجھے تو قید کر دیا نا. شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان میں اگر گناہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے میرا ہاتھ ہے، لیکن رمضان میں گناہ کر رہا ہے نا، اس کے پیچھے میرا ہاتھ نہیں. تو مجھے قید کر دیا نا، مجھے تو اپنے جیل میں ڈال دیا نا. اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کی حفاظت کے لیے سرکش شیاطین کو قید کر دیتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ مسلمان رمضان المبارک میں گناہ پہ گناہ کرتا جا رہا ہے. ہمارا قسم کے گناہ. مجھے 6 سال ایک نوجوان مجھ سے چٹھی لکھا، پڑھ کے تو میں 5 منٹ اپنی تقریر کے الفاظ بھول گیا. نوجوان لکھتا ہے کہ حضرت رمضان میں ایک آفس کو جاتا ہوں، یہ تمام مصیبتیں آفس سے، کالج سے، یونیورسٹیوں سے، مخلوط جگہوں سے آتی ہیں. اسی لیے تو علماء ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ان کالجوں کے، ان اسکولوں کے، ان آفسوں کے، ان فیکٹریوں کے پیچھے علماء جان توڑ کے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ تباہیوں کے یہ مراکز ہیں. میں آفس کو جاتا ہوں حضرت جی. اس کے بعد نیچے لکھتا ہے کہ آفس کی ایک لڑکی سے میرا رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں زنا ہو گیا ہے. اللہ اکبر. کل رات ایک نوجوان فون کرتا ہے کہ حضرت میں کالج کو جاتا ہوں، روزے کی حالت میں کیا میں ٹیچر کو دیکھ سکتا ہوں کیا؟ اللہ، کتنے امتحانات اس کے سامنے آئے ہیں، نہیں دیکھ سکتا. ٹیچر اس کی اماں نہیں ہے، ٹیچر اس کی نانی اور دادی نہیں ہے، غیر ہے، غیر ہے، غیر ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو ہمارے روزوں کا مقصد حاصل نہیں ہو رہا. اللہ کہتے ہیں کہ روزہ رکھو گے تو تم سدھر جاؤ گے. ہم روزہ رکھ رہے ہیں، نہیں 10 سال سے روزہ رکھ رہے ہیں، 15 سال سے روزہ رکھ رہے ہیں، 20 سال سے روزہ رکھ رہے ہیں، 50 سال سے روزہ رکھ رہے ہیں. کیوں سدھار نہیں آ رہا ہے؟ جس طریقے سے روزہ رکھنا اس طریقے سے روزہ نہیں رکھے، سدھار نہیں آ رہا ہے. کسی کتے بلی کو، بکری کو، بکرے کو، گائے کو، بھینس کو پکڑ کر کسی کمرے کے اندر بند کر دے، سحر سے لے کر افطار تک اس کے سامنے چارہ نہ ڈالے، وہ مجبوراً جیسے بھوکا رہتا ہے. ان جانوروں کی مثال ہماری ہے کہ ہم کو مجبوراً بھوکے رہنا پڑتا ہے، ہم کو محبت سے بھوکے رہنے کا موقع نہیں ملتا. اگر بھوکے ہیں تو اس رمضان کے روزے کی حفاظت بھی کرنا نہیں آتا. حدیث نے یہی کہا، ان الصوم امانۃ، میرے بھائی روزہ ایک امانت ہے، فلیحفظ احدکم امانتہ، اپنے روزے کی تو حفاظت کر.
اب تیرے پیچھے کسی کا ہاتھ نہیں ہے, شیطان تجھے بہکاتا نہیں ہے, شیطان تو خیر ہو گیا ہے. اب جو بھی تو شرارت کرے گا وہ تیرا پرسنل عمل ہوگا. کل قیامت میں تو جا کر شیطان کو انگلی اٹھا کر نہیں بتا سکتا کہ رمضان کے مہینے میں شراب پیا یا چوری کیا یا زنا کیا یا جھوٹ بولا یا داڑھی بنایا تو میرے پیچھے شیطان کا ہاتھ تھا, پروردگار مجھے معاف کر دے. شیطان کہے گا کہ میرا ہاتھ نہیں, میں تو سینٹرل جیل میں تھا, اس میں تیرا خاص عمل ہے. ہمارے روزوں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ شیطان کو بند کر دیتے ہیں. پھر ہمارے اندر شیطانیت کیوں ہے؟ ہمارے اندر شیطانیت کیوں ہے؟ پپئی کی دکان کو گیا, میں کسی کی غیبت نہیں کر رہا ہوں, مسلمانوں کا ماحول اور معاشرہ بتا رہا ہوں کہ پپئی کی دکان کو گیا کہ پپئی لے لیں. دیکھتا کیا ہوں میرے دوستوں کہ بالکل بازو ایک بہت بڑا سیڑھیوں کا دکان ہے, کھلا ہے. اللہ حفاظت فرمائے کہ اس کے دکان میں آ کر مسلمان بھی کھڑے ہوئے ہیں. مسلمان کا دکان ہے, سیڑھیاں فروخت ہو رہے ہیں, سیڑھیاں لے رہے ہیں, دے رہے ہیں, پکچر کے سیڑھیاں عام ہو رہے ہیں. ان کیسٹ والے دکان والوں کو کیا ہوا کہ رمضان کے مہینے میں ہم بھی ڈوبے سنم, تم کو بھی ساتھ لے ڈوبے. اسی لیے حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا رمضان کا روزہ 6 قسم کے طریقوں پر ہوتا ہے. رمضان کے روزے میں سب سے پہلے اسی کا روزہ قبول ہوگا جو اپنے نگاہوں کی حفاظت کرتا ہے. بڑا کٹھن مسئلہ ہے رمضان کے مہینے میں نگاہوں کی حفاظت کرنا. ایک زمانہ تقریر کرنا پڑتا تھا ہم لوگوں کو کہ رمضان رحمت کا مہینہ, برکت کا مہینہ, مغفرت کا مہینہ, سحری کا مہینہ, افطار کا مہینہ, پھل فروٹ کا مہینہ, کھانے کا مہینہ, کھلانے کا مہینہ, زکات کا مہینہ, صدقے کا مہینہ, خیر خیرات کا مہینہ. آج مجبور ہیں ہم لوگ اس قسم کی تقریر کرنے کے لیے کہ رمضان کا مہینہ بے حیائی کا مہینہ, رمضان کا مہینہ آنکھوں کے زنا کا مہینہ, رمضان کا مہینہ چن کھانے کا مہینہ, رمضان المبارک کا مہینہ شیواجی نگر کا مہینہ, رمضان المبارک کا مہینہ برگیڈ روڈ کا مہینہ, رمضان المبارک کا مہینہ میجسٹک کا مہینہ, رمضان المبارک کا مہینہ سٹی کا مہینہ, رمضان المبارک کا مہینہ سموسہ کا مہینہ. میرے دوستوں سینے پہ ہاتھ رکھ کر فیصلہ کرو جتنی بے حیائی رمضان میں ہوتی ہے کہیں اور مہینے میں ہوتی ہے؟ جتنی بے حیائی. کان پکڑ کر اللہ کے گھر میں عرض کروں کہ امریکہ کے اندر وہ بے حیائی نگاہوں کی نہیں ہوگی جو رمضان کے مہینے میں مسلمانوں کے بازاروں میں ہوتی ہے. غلط کہوں تو میری زبان کو تراش دینا, چھپی چھپائی بات نہیں ہے. ہمارے بازار آنکھوں کے زناؤں کے اڈے بن چکے ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ جبکہ پہلا فاؤنڈیشن ہے روزے کی مضبوطی کا کہ نگاہوں کی حفاظت کرنا. ہو رہی ہے حفاظت؟ جس دکان کو جاؤ وہاں عورت ہی عورت, جس بازار کو جائیں گے وہاں عورت ہی عورت. اللہ حفاظت فرمائے. یہ اللہ کا کرم ہے پاک پروردگار کے دربار میں. مجھ جیسے گنہگار تو ہزاروں سجدے کرنا ہے کہ ایک لباس دے کر مسجد میں بٹھا دیا. ان دکان میں کپڑے اور جوتے بیچنے والے روزداروں کے روزوں کا کیا حال ہوگا کہ صبح کے 11 بجے سے لے کر رات کے 12 بجے تک ان کے نگاہیں عورتوں کو دیکھ دیکھ کر اپنے روزوں کو چنڈی کر رہی ہیں. روزے کی حالت میں کھانا کھا سکتے؟ نہیں کھا سکتے. اگر کھائیں گے تو کیا ہوگا؟ روزہ ٹوٹ جائے گا. روزے کی حالت میں پانی پی سکتے؟ نہیں پی سکتے. اگر پیئیں گے تو کیا ہوگا؟ روزہ ٹوٹ جائے گا. یہ ظاہری عمل ہے. باطنی عمل کیا ہے کہ روزے کی حالت میں نگاہوں کی حفاظت کریں گے. اگر تم جان بوجھ کر کسی عورت کو دیکھیں گے تو تمہارا روزہ اندرونی طور پر ٹوٹ جائے گا. روزہ ادا تو ہو جائے گا لیکن قبول نہیں ہوگا. ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے؟ ایک چکر لگا کر دیکھو. اللہ حفاظت فرمائے. درد ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, افسوس ہوتا ہے کہ پورے بازار عورتوں سے بھرے پڑے ہیں. نگاہوں کی حفاظت نہیں ہو رہی ہے, نگاہوں پر کنٹرول نہیں ہو رہا ہے. اپنی گھر کی عورتوں کو سنبھال کر رکھو میرے دوستو, خود بھی سنبھل کر رہو میرے دوستو. ایک تو ٹوٹے پوٹے روزے اور اس کے اندر ہم اپنے ہاتھوں سے فساد کریں. اللہ حفاظت فرمائے. نہیں حضرت مجبور ہوں, مجبوری کو رام رام گدھے کو سلام. مجبور ہوں حضرت, 200-300 روپے جس دکان میں کام کرتا ہوں دکان میں عورت آ جاتی ہے تو پھر اللہ سے پناہ مانگ کر نگاہوں کو نیچے رکھ کر بزنس کرو.
कपड़ा दिखाना, देखो माँ ये कपड़ा, ये देखो अच्छा है, ये सब बोलना नहीं, ये तुम्हें पहने तो माधुरी, ऐसे सब डायलॉग सा, ये पहने तो तुम्हें ऐश्वर्या, खाली ये कपड़ा बेचने के वास्ते अपने जुबान का वखार गिराता है। निगाह नीचे रखो, क्यों नहीं कर सकता? कर सकता है, देखकर ही बिजनेस करना बोलकर जरूरी नहीं है, देखे बगैर भी बिजनेस कर सकते हैं। पेशाब पाखाने को जाते हैं, शर्मगाह को देखकर पेशाब पाखाना करते हैं। हमारी निगाह कहीं होती है, पेशाब और पाखाना खारिज होते रहता है, पाकी हासिल करके बाहर निकल जाते हैं, मकसद भी पूरा हो गया, निगाह की हिफाजत भी हो गई है। इसी तरीके से दुकान को जाकर जब तुम मजबूर हो तो उस सूरत में निगाहों की हिफाजत जहां तक हो सके करते हुए, देखो मैं ये कपड़ा अच्छा वो होना क्या हो, इन्हें कपड़े को कम देखता, कपड़े वाली को ज्यादा देखता इन्हें। अल्लाह ये आंखों से बचकर रोजा रखो, बोलो इंशाल्लाह बचेंगे। बहुत सारे मेरे भाई मजबूर हैं जो दुकानों के अंदर सेल्समैन के हैसियत से काम करते हैं, जूते पहनाने का मौका पड़ता है। अल्लाह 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 हिफाजत फरमाए। तफसील से बताऊंगा आपके सामने, निगाहों की हिफाजत करो। चलो यजमान है, यजमान वो भी पैसे लेना है तो निगाहें नीचे रखकर पैसे लेना है, मर्द बना है तो देख लो, बैको रही तो जरा निगाह नीचे रख लेकर खामोश। इस तरीके से ये निगाहों की हिफाजत, दुकान में ही नहीं बाजार में जा रहे हैं, रास्ते में जा रहे हैं तो फिर भी निगाहों को नीचे रखकर चलते रहो। घर के अंदर आ रहे हैं तो टीवी से अपनी निगाहों की हिफाजत करो। रोजा है मेरे दोस्तों, रोजा है, कांच का टुकड़ा है, इसे बड़ी हिफाजत करना पड़ेगा। ये नहीं मालूम कि हमारे किस गुनाह से ये चूर चूर हो जाएगा। बचा कर रखो, बचा कर रखो। दूसरा काम यह है कि अपने जुबान की हिफाजत करना रोजे में। निगाह से भी मार खा गया मुसलमान, जुबान से भी मार खा गया। जुबान से कैसे? गीबत नहीं करना, चुगलखोरी नहीं करना, गाली नहीं देना, गुस्सा नहीं करना, गैर औरतों से बात नहीं करना, ये तमाम चीजें जुबान के रोजे में दाखिल है। मजाक नहीं करना गैरों से, गीबत नहीं करना, रोजा रखकर भी फायदा नहीं मिलेगा। अल्लाह के रसूल की खिदमत में आई कुछ औरतें, रोजा रखकर थक गई, परेशान हो गई, तकलीफ हो रही है, इजाजत मांगने के लिए आई कि या रसूल अल्लाह रोजा बर्दाश्त नहीं होता, तकलीफ ज्यादा हो गई है, क्या हम लोग रोजा तोड़ सकते हैं? अल्लाह के रसूल ने फरमाया अभी तो पेट भरकर गोश्त खाई है तो कैसे रोजा तोड़ती है? वो औरत ने कहा या रसूल अल्लाह मैं कहाँ खाई, सहर में खाई ना उतना अब तक का नहीं खाई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया उंगली डालकर खै कर, तेरे मुंह से गोश्त के टुकड़े आकर गिरेंगे। उंगली डालकर खै करती है तो कच्चे गोश्त के टुकड़े आकर गिरते हैं। अल्लाह के रसूल को औरत कहती है रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम मैंने कुछ भी नहीं खाया, ये टुकड़े कहां से? आज तो सहर में मैं गोश्त भी नहीं खाया, ये टुकड़े कहां से आ गए पता नहीं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया शायद मालूम होता है कि तो रोजे की हालत में किसी मुसलमान की गीबत की है। गीबतें टाइम पास नहीं होता, बैठ कर गीबतें करते रहते हैं, चुगलखोरी करते हैं, अपने दुकान के सेल्समैन को गालियां देते हैं, मैकेनिक के दुकान वाले, कपड़े के दुकान वाले, जूते के दुकान वाले अपने नौकरों को गालियां देते हैं रोजे की हालत में। अल्लाह हिफाजत फरमाए। उसका तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, मालिक का बिगड़ जाएगा, उसका रोजा बन जाएगा, मालिक का रोजा तबाह बर्बाद हो जाएगा। बहुत सारे दुकान के मालिक ऐसे हैं अपने नौकरों पर जुल्म के पहाड़ गिरा देते हैं। इन्हें आता 12 बजे लेकिन नौकर आना 9 बजे चलता है दुकान। इन्हों यजमान ना, इन उठकर आएंगे 12 बजे, इनका नौकर आएगा सुबह ही 9 बजे और शाम को 12 बजे जाएंगे। खुद यजमान को एहसास नहीं कि मेरी भी तरावी छूट रही है, मेरे दुकान के नौकरों की तरावी भी छूट रही है। एक 10,000 रुपए के वास्ते तू भी जहन्नमी बन रहा है, तेरे दुकान के नौकरों को भी जहन्नमी बना रहा है। माल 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 बोलकर माल के हासिल करने पर आज के बाद दुकानदार कुत्तों से भी ज्यादा बदतर हो गए। तरावी के वक्त में दुकान खुले मुसलमानों के नहीं हजरत, बिजनेस का ये वक्त, रमजान का महीना बिजनेस का वक्त यही है, यही वक्त दीन की तिजारत का है। मस्जिदों को जाने के वक्त में लोग दुकानें खुले रखते हैं, तरावी नहीं।
12 बजे तक दुकानें खुले रहती हैं, रखो 2 बजे तक दुकान खुले रखकर कमाओ, लेकिन तरतीब बना लो कि 8:30 बजे तरावी कहाँ है वहां 2 जने जाएंगे, 8:45 बजे तरावी कहाँ है वहां 2 जने जाएंगे, 9 बजे कहाँ तरावी है वहां 2 जने जाएंगे, पूरा स्टाफ भी तरावी पड़ेगा, तुम्हारी तिजारत भी चलेगी। नहीं, बिजनेस के वक्त में तरावी जाए भाड़ में, ईशा जाए भाड़ में, रमजान जाए भाड़ में, मैं नफा कमाना है, मैं एक किस्म का कुत्ता हूं, मैं कमाना चाहता हूं, चाहे तरावी सबकी बर्बाद हो जाए। सबको दुकान के अंदर ऐसे कैद करके रख देता है, कोई जेलर अपने जेल खाने में कैदियों को कैद करके रख देता है, ना खुद ईशा की नमाज को जाता है, ना तरावी को जाता है, ना अपने नौकरों को जाने देता है, ना खुद पढ़ता है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, इन मालिकों को कल क़यामत में सबसे सख्त अजाब होगा। अपने जुबान की भी हिफाजत करो, गीबत करो उनको, चुगलखोरी करो उनको, गाली दे उनको, किसी को बुरा भला कहो मत। ये जुबान का रोजा है। बोलो इंशाल्लाह रखेंगे। खामोश रहो, जिक्र करते रहो, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दुरूद पढ़ते रहो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर कुछ भी पढ़ने नहीं होता तो खामोशी के साथ रह जाओ, तुम्हारी खामोशी भी इबादत में दाखिल है, लेकिन नहीं करते। ये जुबान का। आंखों का गुनाह क्या रमजान में? कि गाने सुनना। सुनते गाने? नहीं सुनते। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अभी इसी वक्त अपने मोबाइल को खंगाल कर देखो कि तुम्हारे मोबाइल में इनकमिंग और आउटगोइंग टून क्या है। किसी दोस्त को फोन करेंगे, दोस्त को दो फोन करेंगे, रमजान के महीने में भी उसकी रिंग नहीं होती, धूम मचा ले कहते। अल्लाह हिफाजत, क्या धूम मचाऊं मैं? रमजान के महीने में तेरे गाने का, तेरे फोन का इनकमिंग टून ये रखा है, फिर कहां काले गाने का परहेज हो गया? नहीं, म्यूजिक हराम, गाना हराम, दुकान में गाने नहीं, मकान में गाने नहीं, ऑटो में गाने नहीं, मोबाइल में गाने नहीं, इनकमिंग आउटगोइंग टून में गाने नहीं, कहीं भी गाने नहीं। बाज लोग ऐसे बेवकूफ होते हैं, गाने तो नहीं सुनते, सवाब समझकर खवालियां सुन लेकर बैठे रहते हैं। सवाब समझकर क्या सुनते हैं? खवाली। कुरान सुनो, नाता सुनो, बयाना सुनो, खवाली नहीं। खवाली भी म्यूजिक है, अल्फाज और अशआर बुरे हैं, उन अल्फाज और अशआर के अंदर शिर्क भी है, बिदात भी है, बेहयाई भी है। कव्वाली तमाम उलमा के नजदीक आम इंसान के लिए बिल इत्तेफाक सख्त हराम है, हराम है, हराम है। लेकिन रमजान के महीने में खव्वालियां सुनते हैं, ये कानों का जिना है, हाथों का जिना, गैर गलत चीज को, नाजायज चीज को पकड़ना। रमजान के महीने में चप्पल जूते के दुकान में चप्पलें जो पिनाए जाते हैं, ये हाथों के जिना में दाखिल है। पैरों का जिना, गैर गलत रास्ते की तरफ जाना। ऐसे रोजे रखो कि आपकी आंख भी आपके रोजे की मदद करे, आपके कान भी आपके रोजे की मदद करे, आपकी जुबान भी आपके रोजे की मदद करे, आपके हाथ भी आपके रोजे की मदद करे, आपके पैर भी आपके रोजे की मदद करे, आपके ख्यालात भी आपके रोजे की मदद करे। जब तुम ऐसा रोजा रखोगे तो एक रोजा काफी है तुम्हारी जिंदगियों को बदलने के लिए। सिर्फ जानवरों की तरह भूखे रहकर आंख को अनकंट्रोल कर देना, कान को अनकंट्रोल कर देना, जुबान को अनकंट्रोल कर देना, हाथ और पैर को अनकंट्रोल कर देना, इबादतों का जनाजा उठा देना, फराइज को छोड़ देना, तरावी को खत्म कर देना, फिर ये रोजे नहीं मेरे दोस्तों, किसी जालिम के हाथ में गिरफ्तार होकर भूखे मरने के बराबर है। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाए। तो हमारे रोजे ऐसे हो कि मछलियां हमारे हक में दुआ करे। 5वां इनाम इस उम्मत के लिए क्या है कि जब आदमी 30 दिन के मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह पूरे खुशो खुजू के साथ खुदा को खुश करने के लिए रोजे रखते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला रमजानुल मुबारक की आखिरी रात में उस मुसलमान के लिए फरिश्तों को गवाह बनाकर कहते हैं, फरिश्तों तुम गवाह रहना, मैंने इसकी मगफिरत कर दी। 5 इनाम। ये आफर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए बतौर खास मिला। अल्लाह तबारक व तआला इन आफरों पर जिस किस्म से रोजे रखने का हुक्म दिया उस किस्म पे रोजे रखने की मुझे और आपको तौफीक अता फरमाए। आइंदा जुमा इंशाअल्लाह ताला आखिर इन रोजों के
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ آپ نے پی ایم مزمل صاحب کا بیان سنا، بڑا اہم اور کارگر بیان ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل صالح کی توفیق دے اور رمضان کی برکتوں سے بہرور فرمائے۔